الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم लोगों तुम्हारे पास तुम्ही में से एक रसूल आए हैं तुम्हारी तकलीफ उनको गिरा मालूम होती है और तुम्हारी भलाई के बहुत ख्वाहिशमंद हैं और मोमिनों पर निहायत शफ़क़त करने वाले और मेहरबान हैं। फिर अगर ये लोग फिर जाएं और न माने तो कह दो अल्लाह मुझे काफी है, उसके सिवा कोई इबादत और पुकार के लायक नहीं, उसी पर मेरा भरोसा है और वो भी अर्श अज़ीम का मालिक है। सुभान रब्बिक रब्बिल इज्जत अम्मा यसिफून वसलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। बुजुर्गान मोहतरम बिरादरान अज़ीज़, आपके इल्म में है चंद हफ्तों से एक नया मज़मून सरवर आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात मुकद्दसा और सीरत तैयबा से मुताल्लिक शुरू किया गया, लेकिन इस सिलसिले में मैंने ये मुनासिब समझा कि आम रिवायत से हटकर सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खानदान का तारफ भी कराया जाए। हमारे बहुत से मुसलमान पढ़े लिखे होने के बावजूद आपके खानदान से मुताल्लिक बहुत कम मालूमात रखते हैं। ये इम्तियाज रब्बुल आलमीन ने नस्ल आदम में हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अता फरमाया कि जिस कदर आपकी हयात तैयबा को आपकी उम्मत ने महफूज रखा है, इसकी नज़ीर अव्वलीन व आखरीन में नहीं मिलती। इस उम्मत पर अल्लाह का जो इनाम हुआ है, मिन जुमला उन इनामात में से ये है कि इसने अपने नबी की हर अदा को महफूज रखा। अभी मैं किताब से एक इबारत नकल कर रहा था, सातवीं और आठवीं सदी हिजरी के एक आलिम हैं अल्लामा अबुल हज्जाज जमालुद्दीन यूसुफ मिर्ज़ी रहिमहुल्लाह ताला, इन्होंने एक किताब लिखी है जिसका नाम है तहजीब अल कमाल। तकरीबन 8,630 के लगभग रावियां ने हदीस के हालात लिखे हैं। आप अंदाजा करिए एक आलम की काविश है, उसमें सहाबा इकराम भी, ताबीन भी, तबा ताबीन भी आ जाते हैं और बाद के लोग भी।
یہ ہے کہ ہم سے اگر کوئی پوچھے کہ آپ اپنی 10 پشتیں کم از کم اپنے سلسلہ آبا و اجداد کی ذرا تفصیل سے بیان کرو تو ہمیں شاید وہ بھی معلوم نہیں. ان کو رب العالمین نے ایسا زور عطا فرمایا تھا, یہ بھی اس امت کے افراد تھے. ایک عالم کی کاوش, صرف ایک کتاب کی بات کر رہا ہوں, دیگر کتابوں کے نہیں, 8,000 سے زیادہ پوری تفصیل کے ساتھ کا. کیا نام تھا, اس کے باپ کا نام کیا تھا, اس کا بچپن کیسا گزرا, اس کی جوانی کیسے گزری, اس کا بڑھاپا کیسا گزرا, اس کا حافظہ کیسا تھا, اب وہ سچ بولتا تھا کہ نہیں بولتا تھا, سکا تھا یا جھوٹ بولنے والا آدمی تھا, کس سن میں فوت ہوا, کہاں دفن ہوا, اتنی تفصیل ایک ایک آدمی کے بارے میں معلومات کر کے 8,500 سے زیادہ راویان حدیث کے جو ہے صحابہ سمیت انہوں نے تذکرہ جمع کیا. تو یہ بھی در حقیقت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ان خصوصیات میں سے ہے جو پروردگار عالم نے ان کو عطا فرمائی تھی, جو کسی اور کو نصیب نہیں ہوئی. امت مسلمہ کا ہر فرد آج یہ پوری دنیا کے لوگوں کو چیلنج کرنے کا حق رکھتا ہے کہ تم اپنے کسی مقتدا, اپنے کسی پیشوا جس کے بارے میں تم اتنا جانتے ہو, اس کے پیروکاروں کا, اس کا 10ویں حصے میں بھی کوئی کمل تفصیل تذکرہ پیش کرو, تو کل عارضی پر پھر جائیے, سوائے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیروکاروں کے کہیں اور بھی کسی قوم کے اندر آپ کو یہ